सनम जावेद बेकसूर लगती हैं या कसूरवार? देखिए, मैंने ना उनके मौक़िफ़ से वाकिफ़ हूँ और ना मैंने उनकी तहकीकात की है, ये बात नहीं है। बात सिर्फ ये है कि एक मुल्ज़म का मतलब ये है कि आपने उस पर इल्ज़ाम लगाया है। जब तक इल्ज़ाम साबित नहीं होगा तब तक आप उसको मुजरम या कसूरवार करार नहीं दे सकते। ये तो पूरी कानून की एक बुनियादी जो प्रिंसिपल है। अब ज़ाहिर है वो सनम जावेद साहबा हों या कोई भी हो, पहली बात यह है कि वो मुल्ज़म है, उनको वो हक़ तो देना जो एक बेकसूर, अभी वो बेकसूर है, आप कसूर साबित करें तो फिर है। दूसरा, उनको फेयर ट्रायल का मौका दें। तीसरा, देखें पाकिस्तान में आप बड़े से बड़े जुर्म का इल्ज़ाम भी हो तो उस पर भी महीने बाद 2 महीने बाद ज़मानत देते हैं। ज़मानत का मतलब कोई बरी होना नहीं होता। ज़मानत का मतलब है कि अभी उस पर कोई गिल्ट प्रूव नहीं हुई, अभी वो गिल्टी नहीं है, आप उसको सज़ा किस चीज़ की दे रहे हैं? अभी इन पर कोई जुर्म नहीं है, इनकी ज़मानत दें। मेरा मौक़िफ़ है कि इनकी ज़मानतें दें, इनको घरों में रहने दें। अच्छा, आप इनको 1 साल 2 साल जेल में रख के जब आप एंड पे आपकी अदालतें कहेंगी कि ये बेकसूर हैं, तो उन 2 सालों का, उनकी 1 साल की उस अज़ियत का कौन हिसाब देगा? तो देखिए, पहली बात ये। दूसरी ये है कि किसी का पीटीआई से तल्लुक़ होना या नून लीग से होना या जमात इस्लामी से होना, इसमें ये कोई जुर्म की बात तो नहीं है। ये आपका आइन कहता है, हर बंदे को हक़ है वो इजहार अपना करे। देखना ये है, आपने एक इल्ज़ाम लगाया कि जी जिन्ना हाउस पे हमला हुआ, वहाँ तोड़ फोड़ हुई। अच्छा, अब वहाँ पे जो शहीद हुए वो भी पीटीआई के वर्कर हुए। ये अल्लाह का शुक्र है कि वहाँ पे कोई भी सिक्योरिटी एजेंसी का हमारा कोई भी सिपाही फौजी कोई उसको जानी नुकसान नहीं हुआ। अच्छा, अब पीटीआई का कारकुन शहीद हुआ है, अब उसका इल्ज़ाम बजाय कि आप तहकीकात करें, आप पीटीआई के ही चेयरमैन और पीटीआई की ही क़यादत पे लगा रहे हैं। कोई सेंस ही नहीं बनता। दूसरी बात यह है कि इसकी पूरी इसकी आड़ में, अच्छा फिर अगर ये मेरिट है कि ठीक है जिससे जुर्म किया उसको सज़ा होनी चाहिए, तो ये क्या है कि जो उसको छोड़ के इस्तेहकाम पार्टी में आ जाए, नून लीग में चला जाए, या वो एक बनी है तहरीक इंसाफ, पता नहीं नज़रियाती पार्लियामेंटेरियन जो भी बनी है उसमें चला जाए तो उसके सारे गुनाह माफ़ हैं। ये कानून आइन की कोई तरीका नहीं है, ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है। आप पहले भी ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते रहे हैं, ये हमें पता है। ये एएनपी के ख़िलाफ़ हुई, ये पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ हुई, ये नून लीग के भी ख़िलाफ़ हुई, हर पार्टी के ख़िलाफ़ इन्होंने की। और करने वाले जो है ताकतें हैं वो वही हैं, वो एक सेफ हेवन में बैठी हैं, पॉलिटिशियंस को लड़ाती हैं। नो डाउट पॉलिटिशियन कसूरवार हैं, मुमकिन है कि कहीं कारकुन का भी कसूर हो, लेकिन असल कसूरवार जिन्होंने 75-76 साल में मुल्क को यहाँ पे पहुँचाया है, आज तक उनका तो एहतसाब नहीं हुआ। परवेज़ मुशर्रफ ने गद्दारी केस में जिन्होंने सजा सुनाई, वो जय साहब भी दुनिया से उठ गए। अब कैसे उठे उसकी तहकीकात होनी चाहिए। तो हम ये समझते हैं कि देखिए, मैं पीटीआई के नहीं हूँ, मैं सियासी मुखालफ हूँ पीटीआई का, नून लीग का। यहाँ अगर नून लीग के कारकुन पे भी ये जुल्म होता तो मैं बिल्कुल इख्तिलाकी और कानूनी तौर पर उसके साथ खड़ा होता। सनम जावेद साहिबा अदालत के मुताबिक बेगुनाह हैं, उसके बावजूद जेल में है, तो क्या आप उनका केस लड़ेंगे? देखिए, बुनियादी चीज़ ये है, केस तो हम हर फोरम पे लड़ने के, सुप्रीम कोर्ट तक भी लड़ने पे तैयार हैं। अच्छा, यहाँ समझने की ज़रूरत है। मैं जो समझ रहा हूँ कि पीटीआई के वकाला से भी गलतियाँ हो रही हैं। पीटीआई के नो डाउट कुछ वकाला लोगों को लीगल दे रहे हैं, एड दे रहे हैं, लेकिन एक गलती हो रही है। मसलन कुछ लोगों की एंटी टेररिस्ट कोर्ट से ज़मानतें खारिज कर दी गई लटका के, अब हाई कोर्ट में आ गए। अब हाई कोर्ट में जज साहब ने कहा कि आप विदड्रा कर रहे हैं। क्यों भाई विदड्रा कर रहे हैं? जब आप विदड्रा करते हैं तो आप आइंदा ज़मानत का इस्तेहकाक उन्हीं ग्राउंड्स पे अपना गवाह देते हैं। अब उन्होंने किससे पूछा? मैं ख़ुद ऐसे ख़ानदानों को जानता हूँ जिनके बच्चे अंदर हैं, और उनको बाद में पता चला कि वकील साहब ने वहाँ पे विदड्रा कर ली है जज के कहने पे। जज ने तो आपको डी ट्रैक किया है। अगर जज जो है वो रिलीफ देने पे तैयार नहीं है तो वो कौन होता है मैं कहे कि आप विदड्रा करें? वो हमारी ज़मानत को खारिज कर दे ताकि हम सुप्रीम कोर्ट जाएं। और मैं जो समझता हूँ कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर थोड़ी सी दलेरी है। नो डाउट कि पीटीआई के लोग जो हैं वो नाराज़ भी रहे हैं और शाकी भी हैं इस वक्त कई जजेस के हवाले से, लेकिन मेरा ख्याल उस पर घबराने का भी देखें ना। अभी फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के मामले पे उन्होंने बड़ी दलेरी के साथ उसको ख़त्म किया इस कानून को। और मज़े की बात बताऊं, जब ये सेनेट में बिल पेश हुआ था तो वहाँ 20 सेनेटर पीटीआई के थे, उन्होंने इसकी हमायत की थी मिलिट्री कोर्ट बनने की। और वाहद हमारे एक ही सेनेटर थे जमात इस्लामी के, सेनेटर मुश्ताक अहमद खान। उन्होंने चीख के कहा था कि ये गलत है,
فوجی عدالتیں سویلینس کا ٹرائل نہیں کر سکتی، اور پی ٹی آئی کو کہا، پی ٹی آئی کے 20 سینیٹرز کو کہا کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، یہ تو ابھی تو آپ کی پارٹی کے چیئرمین کے خلاف استعمال ہوگا۔ لیکن ہمیں کسی سے دشمنی نہیں ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ ریت چلے گی تو اس کی آڑ میں وہ اسٹیبلشمنٹ کسی کو بھی وکٹیمائز کر سکتی ہے۔ عمران خان کیسے لیڈر ہے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب سے بہت ساری چیزوں سے میرا اختلاف ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن نو ڈاؤٹ وہ لیڈر ہیں، لوگ ان کی فالوئنگ کرتے ہیں۔ لیکن میں جو سمجھتا ہوں کہ بلکہ آپ کے علم میں ہوگا کہ بہت عرصہ پہلے تک ہماری قیادت کے اندر ان کے لیے بڑا نرم گوشہ تھا، قاضی حسین احمد صاحب اور سید منور حسن صاحب کے حوالے سے بھی۔ اور جب 2013 میں پی ٹی آئی صرف 38 سیٹوں پہ کامیاب ہو پائی کے پی کے میں 99 میں سے، اور سمپل میجارٹی بھی نہیں تھی، اس وقت مولانا فضل الرحمان نے باقی لوگوں کے ساتھ مل کے پلان بنایا کہ ہم وہاں پہ حکومت کریں، اور جماعت اسلامی کو یہ آفر کی کہ 2.5 سال ہمارا وزیر اعلیٰ ہوگا، 2.5 سال آپ کا ہوگا۔ لیکن اصولی طور پہ سید منور حسن صاحب نے کہا تھا، حالانکہ ہم نے ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑا تھا، انہوں نے کہیں بھی ہماری حمایت نہیں کی تھی۔ تو اس طرح کی چیزیں غلط فہمی ہوتی گئی، اور خود 2013 میں جب منور حسن صاحب خواہش مند بھی تھے اور یہ کمیٹیاں بھی بنی، اور اس میں خان صاحب نے بڑا کلیئر کہا کہ میرا تو دل کرتا میں جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے 2013 کا الیکشن لڑوں، لیکن مجھے یہ ہے کہ امریکہ ناراض ہو جائے گا۔ تو یہ باتیں تو ہمارے پاس آن ریکارڈ ہیں، لیکن ایون دین ہم نے پھر بھی دعا گو تھے کہ چلو ان کو اقتدار ملا۔ حالانکہ ہم سمجھتے ہیں 2018 میں بھی جس طریقے سے ان کو اقتدار دیا گیا، اس وقت نون لیگ کو وکٹیمائز کیا گیا، یہ کبھی بھی طریقہ درست نہیں ہوتا، لیکن بھلے وہ آ گئے۔ پھر ہم نے یہ بھی مخالفت کی کہ جب ان کا عدم اعتماد لائی گئی تو 25 کے قریب جو ان کے قومی اسمبلی کے ممبر تھے ان کے ضمیر خریدے گئے، اور ان کے ذریعے ہی یہ حکومت 1.25 سال قائم رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں ساری چیزیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جماعت اسلامی اس گند سے دور رہی، پی ڈی ایم کے گند سے دور رہی۔ بے شک ہمارا 1 ووٹ تھا قومی اسمبلی میں، 1 تھا سینٹ میں، لیکن ہم نے نہ غلط قانون سازی میں ان کا ساتھ دیا ہے نہ پی ڈی ایم کا، بلکہ جہاں پی ٹی آئی غلط تھی وہاں بھی ہم نے مخالفت کی ہے۔ تو بنیادی چیز یہ ہے کہ خان صاحب پہ جو اس وقت ہو رہا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل ایک وہی پولیٹیکل انجینئرنگ ہے جو 75 سال سے اس ملک میں جاری ہے، اور یہ بالکل نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس کا جو ہے اگر ان پہ کوئی الزامات ہیں، لیکن یہ جو طریقہ کار ہے کہ آپ ان پہ مقدمے بنا رہے ہیں، ان کو فیئر ٹرائل کا حق بھی نہیں دے رہے، اور جھوٹے سے جھوٹے مقدمے روز قائم کیے جائیں، یہ کوئی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں توشہ خانے کا ایشو ہے، انکوائری ہونی چاہیے، نو ڈاؤٹ ہونی، لیکن پھر عمران خان نے اگر غلط کیا ہے یا ان کی اہلیہ نے غلط کیا ہے، تو جو نواز شریف صاحب 6 لاکھ میں BMW گھر لے گئے تھے، اور جو مریم بی بی جو ہیں انہوں نے بغیر کسی عوامی عہدے کے ہونے پہ بھی اتنا لیا تھا، تو پھر سب کا احتساب کریں، اور بالکل ہم اس حق میں ہیں۔ اس وقت بھی جب نواز شریف کا احتساب ہوا تھا تو ہم یہ کہتے تھے کہ ایک بندے کی بجائے 425 کے قریب جو لوگ پاناما لیکس میں انوالو ہیں سب کا کریں، لیکن اس میں ظاہر جہانگیر توہین صاحب کا بھی اس وقت نام تھا، اس میں ججوں کے بھی نام تھے، جرنیلوں کے بھی تھے، بڑے بڑے بزنس ٹائکونس کے بھی تھے۔ شاید اس وقت لوگ جو ہیں وہ ہماری بات سننا نہیں چاہتے تھے، ان کا ٹارگٹ یہی تھا کہ بس ایک بندے کو پکڑیں۔ ابھی بھی یہی ہو رہا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، وہ یہی سمجھتے ہیں۔ ہم آج بھی کہتے ہیں کہ ہمیں بالکل نواز شریف سے، عمران خان سے اختلاف ہے اس حوالے سے کہ انہوں نے جو غلطیاں ماضی میں کی ہیں وہ خود بھی یہ مانتے ہیں اور آج سامنے آ رہی ہیں، اور نواز شریف صاحب تو دولار بھی نہیں ہوئے، 3ری 4تھی دفعہ کر رہے ہیں، وہ ہر دفعہ جن سے جوتے کھاتے ہیں انہی کے پاس پھر جاتے ہیں۔ تو کبھی تو آپ کو سمجھنا ہوگا، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب ان لوگوں کے اندر کرپشن ہوگی، خود یہ غلط ہوں گے، تو یہ کبھی بھی ان کے سامنے سٹینڈ نہیں لے سکتے۔